नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम शुरुआत करने जा रहे हैं क्लास 10 की और एक हिकायत जो आप लोग के सामने बयान करेंगे। आपको अगर अच्छा लगा होगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे जो और बच्चे भी फ़ायदा पा सकेंगे। आज आइए हम शुरुआत करने जा रहे हैं जौज़न के बादशाह के एक वज़ीर के बारे में। मुल्क जौज़न रा ख्वाजा बुत करीम। जौज़न के एक बादशाह का एक वज़ीर था जो क्या था, जो शरीफ और नेक तबीयत था, जो तमाम लोगों के मुंह पर उनकी इज्जत करता था और पीठ पीछे भी उनकी तारीफ करता था। इत्तेफाकन उससे एक ऐसी हरकत सादिर हो गई जो कि बादशाह की नज़र में नापसंद हुई। उसने क्या किया, न उसके जुर्माना कर दिया और सज़ा दे दी। बादशाह के सिपाही उसके पहले एहसानों के इकरारी थे, यानी उसके पहले से एहसानमंद थे क्योंकि वो हमेशा उनकी अच्छाई और नेक शरीफ तारीफ़ करता था। इसके शुक्रिया में गिरवी भी थे। इसके सुपुर्दगी के ज़माने में वो सिपाही उसके साथ मेहरबानी और नरमी करते थे और झिड़कना सज़ा देना मुनासिब भी नहीं समझते थे। तो कथा में इसी कहानी के कथा में ये कहा जाता है कि तो अपने दुश्मनों से क्या कर, तो अपने दुश्मनों से सलाह कर, और अगर वो किसी दिन तेरी पीठ पीछे तेरी बुराई करे तो उसके सामने तारीफ़ बयान कर, क्योंकि अगर तुम तारीफ़ बयान करोगे तो उसका जहन आगे चलकर ज़रूर ब बदलेगा। बात अगर मौजी के मुंह से ही होकर निकलती है, अगर तू उसके कड़वी बातें नहीं सुनना चाहता तो उसका मुंह मीठा कर दे। ये बात हकीकत है। अगर कोई आपको गाली देता है, यानी कोई अगर आपको बुरा भला कहता है, अगर कुछ नहीं सुनना चाहता हूँ, आप अगर बोल देंगे आप कुछ मीठा खाएंगे, तो उसका जो है ज़बान थोड़ा सा चुप हो जाएगा और थोड़ा आपको नरम दिली से देखेगा। तो ये बात पूरा का पूरा हकीकत है। अगर तो उसके कड़वी बातें नहीं सुनना चाहता तो उसके मुंह मीठा कर दे। बादशाह ने जो इल्ज़ामात लगाए थे उनमें से बाज़ इल्ज़ामात से वो बरी हो गया। कौन? वो वज़ीर। बाकी इल्ज़ामात की वजह से वो कैद खाने में रहा। हमेशा बादशाहों में से एक बादशाह ने पोशीदा तौर पर उसके पास पैगाम भेजा और उसके तरफ के बादशाहों ने आप जैसे बुजुर्गों की कदर न जानी, आपके बेइज्जती की। अगर फलां अजीज़ यानी आपकी राय अगर हमारी तरफ मुतवज्जो हो तो उसकी दिलदारी के लिए जो कोशिश हो सकेगी किया जाएगा। इस हुकूमत के बड़े बड़े लोग आपके दीदार के मुतमईन हैं और इन हरकतों की वजह से आपका जवाब का मुंतज़िर रहेंगे। वज़ीर ने जब इस बात की इत्तला पाई तो उससे पैदा होने वाली खतरे को सोचा तो फ़ौरन उसके जवाब में मुख्तसरन इस तरह लिखा, जैसे कि मसलहत देखी कि अगर ज़ाहिर भी हो जाए तो कोई शक व शुबा, कोई अगर ख़तरा न पैदा होगा। तो इसी वजह से उस खत की पुस्त पर लिख दिया और रवाना कर दिया। मुतल्लिक़ीन में से जो इस वाक़े के साथ रहा था वो बादशाह को इत्तला कर दी। जो यहाँ पर रहता था उसने क्या किया, वो बादशाह को इत्तला कर दी। इत्तला करने के बाद और जब बादशाह को यह खबर पहुँचा दी तो कि फलां आप जिसे कैद खाने में रखे हुए हैं वो आप फलां एतराफ़ के बादशाह से खत व किताबत रखता है। तो बादशाह को गुस्सा आया और उस खबर को तहकीकात का हुक्म फरमाया। लोगों ने कासिद को गिरफ्तार कर लिया और ख़त को पढ़ा। लिखा था, बुजुर्गों का अच्छा ख्याल मेरे हक़ में मेरी फजीलत से ज़्यादा है और बुजुर्गों ने खलत कबूलियत को जो अता फरमाया है, बंदे को उस कबूलियत का इम्कान नहीं है। इसलिए मैं इस ख़ानदान की नेमत का परवरिश याफ्ता हूँ और थोड़ी सी दिल रंजिश पर कदीम दिली नेमत से बेवफाई नहीं की जा सकती। चुनांचे लोगों ने कहा है, बहुत अच्छा बात कहा है, बहुत एक खूबसूरत अंदाज में, कि जिस शख्स का हर वक्त तुझ पर एक करम हो, जिस शख्स का ये बैत बहुत ही इम्पोर्टेंट, आप देखिए, जिस शख्स का हर वक्त तुझ पर एक करम हो,
اگر ساری عمر میں وہ ایک ظلم کر دے تو اس کو معذور سمجھو۔ تو بادشاہ کو اس کی حق تو بادشاہ جب یہ سنا تو اس کی حق شناسی کی عادت اچھی معلوم ہوئی۔ پھر بادشاہ نے کیا کیا تو اسے خلعت و انعام عطا فرمایا اور معافی چاہی کہ میں نے غلطی کی کہ تم کو بے قصور میں نے ستایا۔ جو جواب دیا، اے آقا نعمت، غلام اس معاملے میں حضور کی کوئی خطا نہیں سمجھتا، کوئی خطا نہیں دیکھتا، بلکہ تقدیر خدا تعالیٰ کی جانب سے ایسی ہی مجھ کو کہ اس غلام کو کوئی تکلیف پہنچے یہ خدا کی جانب سے ہے۔ اس نے بہت ہی خوبصورت جواب دیا اس بادشاہ کو، بس جو تکلیف آپ کے ہاتھ سے پہنچی زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ اس غلام پر آپ کی پہلی نعمتوں کا حق اور احسان کی نعمتیں ہیں، جیسا کہ عقل مندوں نے کہا ہے۔ ایک قطعہ دیکھیے، بہت ہی خوبصورت قطعہ ہے، اور جو اوپر جس نے جواب دیا، جو وزیر، نیک وزیر جس طرح جواب دیتے ہیں، اسی کے بارے میں ایک قطعہ ہے۔ اگر مخلوق سے مجھ کو تکلیف پہنچے تو رنجیدہ نہ ہو، کیونکہ راحت اور تکلیف مخلوق سے نہیں پہنچتی، دشمن اور دوست کے اختلاف خدائی کی طرف سے جان۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر کسی کے دل میں ڈالنا چاہتا ہے محبت اور کسی کے دل میں نفرت ڈالنا چاہتا ہے، یہ خدا کے جانب سے سمجھو، کیونکہ راحت اور تکلیف دونوں مخلوق کبھی نہیں دے سکتے۔ کوئی بھی مخلوق اگر چاہے تو ایک رائے کے دانے کے برابر بھی تکلیف نہیں دے سکتے جب تک خدا نہ چاہے۔ تو اسی لیے ہمیشہ اپنے دل کو یہ سوچ لینا چاہیے کہ ہمارا دل میں کسی کے لیے دشمنی پیدا ہوتا ہے، کسی کے لیے برائی پیدا ہوتا ہے، یہ خدا کے جانب سے خدا پیدا کرتا ہے، کیونکہ دونوں کے دل اس کے تصرف میں ہیں۔ اگر تیر کمان سے چلتا ہے لیکن عقل مند اسے کمان والے کی طرف سے سمجھتے ہیں۔ تیر کمان سے بولا جاتا ہے کہ تیر اگر کمان سے نکل جاتا ہے ایک مرتبہ تو وہ عقل مند کیا سمجھتے ہیں کہ وہ تیر وہ کمان سے نکلا ہے، وہ نہیں، وہ عقل مند کمان والے کی طرف سے سمجھتے ہیں کہ کمان والا کا یہ ہے کہ اسی طرف جائے۔ یہ رہا پورا کہانی۔ آئیے اور ایک لانگ کوسچن اور اس کے آبجیکٹیو کے اوپر ہم چلیں گے۔ جوزن کے بادشاہ کے سپاہی کے وزیر کیسے تھا کے ساتھ قید خانے میں اچھا سلوک کیوں کرتے تھے؟ یہ پہلا کوسچن آپ دھیان سے سنیے۔ وزیر، یہ جو سوال ہے، یہ جو پہلا، وزیر کے بادشاہ کے سپاہی اس کے وزیر کے ساتھ قید خانے میں اچھا سلوک کیوں کرتے تھے؟ یہ لوگ آپ کہانی میں جانے ہوں گے کہ ضرور کہ وزیر شریف اور نیک طبیعت کا تھا، وہ کسی کو ستاتا نہیں تھا، سپاہی اس کے احسان کو مانتے تھے اور اس کی قدر کرتے تھے، ہر شخص اس کے سامنے پیٹھ پیچھے اس کی تعریف کرتا تھا، ہر ایک کے دل میں وہ اس کی عزت تھی، اس وجہ سے قید خانے میں سپاہی اس کے ساتھ نرمی کرتے تھے۔ یہ جواب ہے۔ تو اس طرح اور بھی جو دوسرا ہے، پڑوس کے بادشاہ نے جوزن کے قیدی وزیر کو کیا خط لکھا تھا؟ یہ بھی، اور دوسرا اس کے بعد جو جوزن کے بادشاہ نے وزیر کو قید سے کب رہا کیا؟ تو آبجیکٹیو کے بارے میں تو جب سوال کرتے ہیں تو مختصر سے جواب ملتا ہے، جوزن کے بادشاہ نے وزیر کو قید سے کب رہا کیا؟ یہ دیکھیے دھیان سے، جب اس کی وفاداری پر یقین آیا، جب اس کی وفاداری پر یقین آیا۔ تو وزیر نے پڑوس کے بادشاہ کے خط کا کیا جواب دیا؟ تھوڑی سی تکلیف کی وجہ سے میں بے وفائی نہیں کر سکتا۔ بادشاہ کے سپاہی نے قید خانے میں وزیر کے ساتھ نرمی کیوں برتی؟ وزیر کے اعلیٰ اخلاق و شرافت کی بنیاد پر، کیونکہ وزیر پہلے سے ہی ان کو اچھے سے پیش آتا تھا اور کبھی غلط نہیں کرتا تھا۔ پڑوس کے بادشاہ نے جوزن کے بادشاہ کے وزیر کو اپنے یہاں آنے کی کیوں دعوت دی؟ اس کی لیاقت اور قابلیت کی بنیاد پر۔ یہ جواب پورا صحیح ہے۔ اب یہی کوسچن ہمیشہ بورڈ میں گرتا ہے، اس کی لیاقت اور قابلیت کی بنیاد پر۔ وزیر کے خط کے بارے میں بادشاہ کو کس نے اطلاع دی؟ وزیر کے ایک
साथी नहीं। हमेशा ये कन्फ्यूज में ये सवाल भी हमेशा गिरता है, ये कन्फ्यूज में। ये बोर्ड का क्वेश्चन है। बादशाह के माजरत ख्वाही पर वजीर ने क्या कहा? जो हुआ मेरी तकदीर का एक हिस्सा था, जो हुआ मेरे तकदीर का हिस्सा था। आइए हम देखते हैं इसी का जो बोर्ड में गिरता है। ये रहा बोर्ड का क्वेश्चन 2024 में। आप ध्यान दीजिए। जौजन के बादशाह का वजीर कैसा था? नहायत गुस्सा वाला, बड़ा जालिम, बड़ा मक्कार, नहायत शरीफ मिजाज। आप पहले से ही पढ़ चुके हैं कि ये नहायत ही शरीफ मिजाज था। ए आंसर डी। 4 नंबर उसके 2 क्वेश्चन पढ़ा है इस हिकायत से। कैदी वजीर के पास किसने खुफिया पैगाम दी? अभी मैंने बोला था अभी कि किसने दी? पड़ोस के एक बादशाह ने, पड़ोस के एक हाकिम ने, पड़ोस के एक वजीर ने, पड़ोस के एक वजीर ने। तो आप ध्यान से बोलेंगे पड़ोस के एक बादशाह ने। ऑप्शन ए। जो ये दोनों क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं हो सकता और 2 नंबर आपका मिल जाएगा, खाते में जॉइंट हो जाएंगे। इसी 2-2 नंबर करके हम लोग पूरा हिकायत को 50 नंबर पाएंगे। 50 से 50 एक नंबर भी का जाय नहीं होगा। उसके ग्रामर भी करेंगे। उम्मीद है आप लोग को अच्छा लगा होगा, उम्मीद करते हैं। अस्सलामु अलैकुम।